बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। एक नए सफ़र का आगाज़, ये एडवांस टेलीकॉम का नया सफ़र शुरू होने जा रहा है, बल्कि शुरू हो चुका है। मैं बात कर रहा हूँ एडवांस टेलीकॉम और टेक्नो चाइनीज़ ब्रांड टेक्नो मोबाइल की नए मुआहदे की, जिसके तहत एडवांस टेलीकॉम को टेक्नो की डिस्ट्रीब्यूशन दे दी गई है। अब ये कहना कि टेक्नो मोबाइल और एडवांस टेलीकॉम के मुआहदे से क्या होने जा रहा है, तो मैं आपको बताता हूँ कि एडवांस टेलीकॉम का पस मंज़र क्या है। एडवांस टेलीकॉम 2 दहाइयों से पाकिस्तान में बिला शिरकत गैर एक अपनी हैसियत मनवा चुका है, और पाकिस्तान में अगर मोबाइल फ़ोन डिस्ट्रीब्यूशन की अगर बात होती है तो एडवांस टेलीकॉम के नाम के बगैर वो नामुमकिन नज़र आता है, बल्कि मुश्किल नज़र आता है। उसके असबाब ये हैं कि पाकिस्तान में जब नोकिया का उरूज था तो एडवांस टेलीकॉम ने इसकी बागदौड़ पाकिस्तान में जब हासिल की तो उसको मुसलसल कई साल लगातार 3 साल, फिर 1 साल ब्रेक किया, उसके बाद चौथे साल भी पूरी दुनिया में 77 ममालिक के अंदर टॉप सेल में अपना एक अवार्ड हासिल किया, पूरी दुनिया में नोकिया का नाम रोशन किया। अब अल्हम्दुलिल्लाह उनके पास नोकिया की डिस्ट्रीब्यूशन है, अल्हम्दुलिल्लाह उनके पास आईटेल चाइनीज़ जो मारूफ ब्रांड है उसकी भी डिस्ट्रीब्यूशन है। टेक्नो मोबाइल की डिस्ट्रीब्यूशन हासिल करने के बाद वो एक नए सफ़र की तरफ गामज़न हो गए हैं, और ये मैं इत्तला आपको देते हुए खुशी महसूस कर रहा हूँ कि एडवांस टेलीकॉम को डिस्ट्रीब्यूशन हासिल होने के बाद उनको जब डिस्ट्रीब्यूशन नहीं मिली थी तो कई मुख्तलिफ डिस्ट्रीब्यूशन इदारे सरगर्म अमल थे, और ये नाचीज़ भी आपको ख़बर दे चुका था कि मुसलसल डिस्ट्रीब्यूशन के हकूक़ के लिए इदारे टेक्नो की हासिल करना चाहते हैं। उनमें कई इदारे थे। दो डीलर्स को डिस्ट्रीब्यूशन दे दी गई है, जिसमें से एक जो है वो कराची का और एक झेलम के हैं। बहरहाल जो बड़े डिस्ट्रीब्यूटर थे जिनको पाकिस्तान की सतह पर डिस्ट्रीब्यूशन हासिल होनी थी, उनको अब एक बड़े इदारे एडवांस टेलीकॉम के आने के बाद बाखबर ज़राए ये कहते हैं कि अब उनको जो डिस्ट्रीब्यूशन के मामला चल रहे थे उसको ख़त्म कर दिया गया है, और एडवांस टेलीकॉम जो है वो उन्होंने उम्मीद ये ज़ाहिर की है कि एडवांस जो है एक बड़ा, क्योंकि पाकिस्तान में एक डिस्ट्रीब्यूशन का बड़ा एक नाम है, उनका मजबूत एक नेटवर्क है, पाकिस्तान के तकरीबन हर शहरों में उनकी सर्विस सेंटर है, उनकी टीम है जो डीलर से करीबी राब्ते रखती हैं। बिलखसूस इनके जो CEO हैं, रिजवान मजीद है, आसिफ मजीद है, इनके ज़ाती दोस्तियां हैं, ज़ाती ताल्लुकात हैं कारोबार के बग़ैर भी डीलरों के साथ। उनके दुख दर्द में, उनके खुशियों में उनके हमरा रहते हैं। उनके हर मामलात को अपना मामलात, अपने मामलात, उनके मामलात एक समझते हैं वो, और छोटे और बड़े का फ़र्क रिजवान मजीद और इनकी टीम के लिए 2 चीज़ें हैं। वो दोनों को फ़र्क में महसूस नहीं करते और एक समझते हैं, दोनों को एक चीज़ समझते हैं। छोटे और बड़े का कोई फ़र्क इनके पास नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह इस डिस्ट्रीब्यूशन से जहां एक तरफ एडवांस टेलीकॉम की एक ग्रुप में इजाफ़ा हुआ, वहीं उनकी डिस्ट्रीब्यूशन भी जो है उसमें भी जो टेक्नो की है उसमें एक बड़ा नाम शामिल हो गया है। इससे कबल भी टेक्नो ने डिस्ट्रीब्यूशन मुख्तलिफ इदारों को दे रखी है, वो एक अलहदा मसला है, लेकिन एडवांस टेलीकॉम का नाम आते ही एक बड़े, जो जैसे कहना चाहिए कि एक बड़े टाइकून का इजाफ़ा शुमार किया जाता है, और इनका अपने नेटवर्क की बदौलत अल्लाह की मेहरबानी के बाद इसमें सेल में नुमाया टेक्नो की इजाफ़ा होगा। वो आने वाला वक्त बताएगा। गुज़िश्ता दिनों इस मुआहदे पर दस्तखत किए गए जिसमें टेक्नो मोबाइल की तरफ से मिस्टर अदील और
ایڈوانس ٹیلی کام کی جانب سے ان کے سی ای او رضوان مجید، ہیڈ آف سیلز عامر بھائی، عامر حمید، اور اسپیشل گیسٹ کے طور پہ ذیشان میاں نور بھی ان کے ہمراہ تھے، اور اس معاہدے پہ دستخط ہوئے، کیک کاٹے گئے، اس میں کیک بھی کاٹا گیا اور دیگر چیزیں ہوئیں۔ لیکن یہاں ایک بات بتاتا چلوں کہ اس خوشی میں رضوان مجید اور ان کی ٹیم اپنے ڈیلرز کو ایک بڑا پروگرام ترتیب دیا ہے ذہن میں انہوں کے، جو وہ چل رہا ہے، وہ چاہتے ہیں کسی اچھی جگہ اس کی لانچنگ سیرمنی یا منعقد کی جائے باضابطہ۔ ویسے تو اسٹاک 2 دن میں مارکیٹ کر دیا جائے گا ٹیکنو کا، امید ہے 5 جون تک مارکیٹ میں دے دیا جائے گا۔ تو یہ تو ایک علیحدہ مسئلہ ہے، لیکن ان کا ذہن یہ ہے، یہ باخبر ذرائع مجھے کہہ رہے ہیں اور میری سورسز یہ کہتی ہیں کہ پاکستان سے باہر ان کا بڑا پروگرام کرنے کی طرف ذہن ہے۔ اسی طرح کہ پاکستان میں ایڈوانس ٹیلی کام کے جو ڈیلرز ہیں وہ ایڈوانس ٹیلی کام کے دورے کو سب سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں، کیونکہ ان کے ہمراہ رضوان مجید اور آصف مجید اور ان کی جو ٹاپ ٹیم ہے ان کے ہمراہ ہوتی ہے، ڈیلرز کے دکھ درد میں شریک، اسی طرح ان کی خوشیاں، ان کے معاملات، ان کی جو بھی چیز ہے، ان کی سہولتیں سب وہ خود لک آفٹر کرتے ہیں۔ تو ان کے دورہ جو گزشتہ سال کا رہتا ہے وہ بھی کرانا ہے، اس سال کا بھی دورے جو 2 دنی 4 ہوتے ہیں گزشتہ سال کا، انشاءاللہ جیسے ہی حالات بہتر ہوتے ہیں جو کہ نظر آ رہے ہیں اب اللہ کی مہربانی سے، تو جولائی میں پروگرام ہے بڑا انشاءاللہ، اگر حالات رب العزت نے چاہا تو کور رہے تو اس پر جو ہے نا دنیا کے 3-4 ممالک کے میں آپ کو بتاؤں گا کون سے ہیں، لیکن وہاں دورے پہ لے جایا جا رہا ہے ڈیلرز کو، اور انشاءاللہ اے کوالٹی کے جو اے کیٹیگری کے ڈیلرز ہیں ان کو علیحدہ اور A+ والوں کو کسی بڑے ملک میں لے جایا جا رہا ہے انشاءاللہ۔ وہ جیسے ہی ہوتا ہے میں آپ کو وہ بھی بریک کروں گا۔ جو ملک کھلے میں ہیں ان میں چیک کیا جا رہا ہے کہ کہاں لے جایا جا سکتا ہے، تو آپ تیاری کر لیں۔ ایڈوانس ٹیلی کام کا جو دورہ ہے وہ تیار ہو رہا ہے، امید یہ کی جا رہی ہے کہ اگلے مہینے کے شروع میں پاسپورٹ حالات اگر بخیر انشاءاللہ رہے تو آپ سے لے لیے جائیں گے، اور یہ ٹیکنو کی بھی ایک بڑی تقریب کا انعقاد ہو جائے گا۔ آپ ان کا ساتھ دیجئے۔ اس کے علاوہ مزید بھی یہ کچھ کرنے جا رہے ہیں اپنے ڈیلرز کے لیے، تو ذرا ویٹ اینڈ سی۔ ہم یہ ناچیز مبارکباد دیتا ہے ایڈوانس ٹیلی کام کو اور ٹیکنو دونوں کو کہ اچھا انتخاب ہے، اور اللہ کی مہربانی سے دعا کرتے ہیں اللہ خیر و برکت ڈالے اس میں، ڈیلرز کا بھی فائدہ ہو، ڈسٹریبیوٹر کا بھی فائدہ ہو، اور کمپنی کا بھی فائدہ ہو۔ وہ کہتے ہیں کہ ٹیکنو کے لیے بھی میں کہتا چلوں کہ 4 کی جگہ 2 جلائیں، میٹرو ملن جلائیں۔ اچھے اداروں کے ساتھ تعاون کیجئے تاکہ آپ کی سیل میں اضافہ ہو۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، فی امان اللہ۔